Today we will discuss Unit 19, and the topic of this unit is professional development, reflection, and theory. John Dewey has given a very clear explanation of the reflective practice. And the reflective practice is very important aspect of the teacher's improvement and teacher's professional and personal development. And that he has pointed out he has suggested rather two elements, and the one of the elements is a state of doubt, hesitation, mental difficulty in which thinking originates. And the second one is an act of searching, hunting, inquiring to find material that will resolve the doubt. Means these are the two aspects on the basis that thinking emerges, thinking generates, and because of these factors, a human being, a teacher, a practitioner, a professional start thinking, and these are the influencing factors that become the causes of the stimulation. We have to see what are those important things and the practices that teacher is supposed to do. बुनियादी तरह टीचर को करना क्या होता है और टीचर का काम क्या है. तो टीचर की जो बुनियादी चीज़ है कि नॉलेज, स्किल एंड अंडरस्टैंडिंग, पूरा जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है, आपका करिकुलम है, टीचर का क्लासरूम इंस्ट्रक्शन है, टीचर की अपनी ट्रेनिंग है, टीचर वट एवर द टीचर इज़ गोइंग टू डिलीवर दैट रिवॉल्व्स अराउंड नॉलेज, स्किल एंड अंडरस्टैंडिंग. इनके लिए टीचर को क्या क्या करना पड़ता है, इनके तीन एंगल जो साइमन एलिस ने जो एंगल्स दिए हुए हैं कि टीचर इनसे करिकुलम से कैसे करता है रिलेशनशिप विद अदर्स कैसे होती है, और रिलेशनशिप विद सेल्फ कैसे होती है. ये नॉलेज के, स्किल्स के और अंडरस्टैंडिंग के हवाले से आप अपने आप से कैसे करते हैं नॉलेज के हवाले से, और अदर से नॉलेज, स्किल्स एंड अंडरस्टैंडिंग के हवाले से आप कैसे डील करते हैं, एंड रिलेशनशिप विद द करिकुलम कि आप जो करिकुलम जो आप इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, करिकुलम जो आप यूटिलाइज कर रहे हैं, उसमें आप नॉलेज को, आप स्किल्स को और अंडरस्टैंडिंग को कैसे इन्फर कर रहे हैं, कैसे अप्लाई कर रहे हैं, कैसे जो ये एस्पेक्ट्स करिकुलम दिए उनको आप कैसे यूज़ करें. देखना यह है कि टीचर के मुख्तलफ रोल्स हैं. टीचर जब क्लास रूम में जाता है तो ही हैज़ टू परफॉर्म थिंग्स, his activities, his job in a different way. Number one is as a researcher. टीचर जब क्लास में जाता है तो वो उधर अपने ड्यूरिंग द प्रैक्टिस ऑफ हिज एक्टिविटीज़ ही रियलाइजेस दिस इज़ गोइंग वेल, दिस इज़ नॉट गोइंग वेल. उसको क्लासरूम की जो टीचर की जो रिसर्च होती है ड्यूरिंग हिज और हर प्रैक्टिस, दैट इज़ कॉल्ड एक्शन रिसर्च. उसमें टीचर को जो चीज़ें स्टूडेंट से या अपने करिकुलम से या अपने पीयर ग्रुप से जो चीज़ें इंटरेक्शंस में आती हैं, उसमें बुनियादी तरह कुछ चीज़ें इंक्वायरी बेस्ड भी हो जाती हैं. उसमें स्टूडेंट्स का बिहेवियर है, अपना उसका बिहेवियर उनको कैसे इम्पेक्ट करता है, तो ये टीचर अपना एज ए रिसर्चर उसका रोल अदा करता है. रिसर्च बेस्ड स्कूल जो आप ये कहें कि हर स्कूल टीचिंग बेस्ड भी है और रिसर्च बेस्ड भी है, तो उसके जो करेक्टरिस्टिक्स क्या है. द स्कूल लीडरशिप इज कमिटेड टू यूजिंग एविडेंस ऑफ स्कूल इम्प्रूवमेंट. एविडेंस मीन्स कि रिसर्च कोई हो रही है तो आपको एविडेंस मिल रही है. द स्कूल कल्चर इनकरेजेस चैलेंजेस ऑफ द लर्निंग. एंड थर्ड पॉइंट इज कमिटमेंट ऑफ द रिसोर्सेज टू इनेबल स्टाफ टू स्पेंड टाइम ऑन रिसर्च. नेक्स्ट पॉइंट आप देखेंगे जो स्कूल कर रही है, तो कोलाबरेटिव इथोस अमंग स्टाफ एंड स्टाफ मेंबर्स, access to sources of the research, expertise to advise the planning वगैरह, access to the monitoring support. ये आपके पॉइंट्स बनती हैं जो स्कूल जो चीज़ें करवा रहा है, स्कूल के लिए जो एक्टिविटीज़ स्कूल में हो रही हैं वो इनके अराउंड घूमती हैं. कमिटमेंट टू शेयर रिसर्च विद इन स्कूल एंड कमिटमेंट टू forging research communities within and beyond the school. फाइंडिंग ए फोकस. टीचर को हमेशा फोकस देखना पड़ता है.
آپ کو فوکس ہوگا کہ یہ آسپیکٹ ہوگا، یہ اسٹوڈنٹس کے یہ لرننگ میں ان کی کمزوریاں آ رہی ہیں، اسٹوڈنٹ کس چیز پہ پرفارم نہیں کرتا ہے، تو وہ ٹیچر کو ایک فوکس فائنڈ کرنا پڑتا ہے، اور اس میں اسٹریٹجی یا انٹروینشن کے لیے ٹیچر کو سوچنا پڑتا ہے کہ میں کس قسم کی کروں، اور تو اس میں کلاس روم میں جو ٹیچر اپنے پریکٹسز کر رہا ہے، جو فینامنا ہے، تو اس میں ٹیچر کو اندازہ ہوتا ہے کہ کہاں سفیشینٹ چیزیں ہیں اور کہاں انسفیشینٹ چیزیں ہیں. سلیکٹنگ یور میتھڈس آف دی انکوائری، ٹیچر اپنے میتھڈس آف انکوائری کرتا ہے کہ میں کس طریقے سے یہ کام چلاؤں، کس طریقے سے ان سے ریسرچ، کس طریقے سے کوشچن کیا جائے، کس طریقے سے ان سے ڈیٹا ٹرانسفر کیا جائے، ڈیٹا کلیکٹ کیا جائے وغیرہ. اینڈ دیر آر نمبر آف دی ادر آپشنس، مثلاً ہول کلاس اور فوکس گروپ ڈسکشن، نوٹس اور فلپ چارٹس، اسمال گروپ ڈسکشن، اور ٹیچرس اون ریفلیکٹیو جرنل، ٹیچر کیسے اپنا وہ جو ایکٹیویٹیز کر رہا ہے، ای میل اور ڈسکشن، اسٹافس اور پیپلس ریفلیکشنس اور کارڈ بیسڈ ایکٹیویٹیز، یہاں سے آپ ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں. ٹیچرس کے جو اپنا سلیکٹنگ یور اون میتھڈ آف دی انکوائری، مثلا یہ مروج اینڈ ویل اسٹیبلشڈ سسٹم آف دی انکوائری، ریسرچ اینڈ کوشچنس وغیرہ جو آپ کرتے ہیں سسٹم میں، ان کے یہ جو بیسز بنتے ہیں کہ مثلا آپ گروپ انٹرویوز ہیں، کوشچنئرس ہیں، گروپ ڈسکشنس ہیں وغیرہ وغیرہ. تو ٹیچر کو اس میں سے اپنا سلیکٹ کرنا پڑے گا کہ میری ٹیچنگ اسٹائل کو، میرے اسٹوڈنٹس کو، میرے پریکٹسز کو کون سا سوٹ کرتا ہے، اور پھر آن دا بیسس آف دیٹ ٹیچر جو ڈیٹا کلیکٹ کرتا ہے، جو اپنے میتھڈس اینڈ پروسیجرس اینڈ کوشچنس اینڈ گروپ ڈسکشنس، سرویز اینڈ فوکل گروپ ڈسکشن، یہ جب ٹیچر کرتا ہے تو اس کا جو ڈیٹا کے ایویڈنس ملتی ہے ان کو مختلف ذریعوں سے، مثلا کوالیٹیٹیو ڈیٹا ہے، کوانٹیٹیو ڈیٹا ہے، اس کو انالیسس کرتا ہے کسی نتیجے پہ پہنچنے کے لیے. اس کا مثال ہے کہ فار ایگزامپل فار اے سیٹ آف کوشچنئرس ود ان پرائمری ٹک باکس ریسپانس آپشنس، تو کیسا اس کو ڈیٹا انالیسس کرتا ہے یا کیسا اس کو ڈیٹا ملتا ہے کہ آپ جو کوشچنئر آپ کو مل گئے ہیں ان میں سے کس طریقے سے اس کو فیڈ کرتا ہے. یو وڈ آلسو بی ایبل ٹو ایڈ اپ دی نمبر آف دی پیپل گیونگ ڈفرنٹ آنسرس. یہ ڈیٹا انالیسس کے ٹیکنیک آپ کو کرنی پڑتی ہے. جنریٹنگ امپلیکیشنس فار ریسرچ، تو ٹیچر جو ریسرچ جو اس نے کی ہے اس کی امپلیکیشنس کیا ہوں گی، اس کا امپیکٹ کیا ہوگا، اس کا فائدہ کیا ہوگا. تو یہ ان بیسس پہ استاد اپنے جو ریفلیکٹیو پریکٹسز پہ بیس پہ، ریسرچ کے بیس پہ جو ٹیچر اپنے کلاس روم میں جو پریکٹس کی ہے اس کے مطابق، اس کے نظریے، اس کے مطابق اس کی پریکٹسز کے حوالے سے یہ اقدام اس کو کرنے پڑیں گے.